أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला से बहुत ज़्यादा दुआ है कि आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में हो। अब देख लेते हैं जुमला फेलिया के। हमने लास्ट टाइम कुछ कवायद किए थे, मुझे लगा कुछ और देखे मैंने, तो मैंने कहा वो भी ले आऊं। तो अब काइंड ऑफ डिफरेंट चीज़ें आपको नज़र आएंगी। जुमला फेलिया के कवायद में से एक ये कायदा भी देख लें कि आपसे, जैसा कि मैं बार बार कह रही हूं, कि अगर फाइल जाहिर हो जाए तो फर्स्ट बॉक्स या फोर्थ बॉक्स। और उसके लिए हम लोगों ने फर्स्ट क्लास में किया था कि कुछ एक्सेप्शंस किए थे, और फिर 3 पॉइंट्स ऐसे थे जो एक्सेप्शंस के भी एक्सेप्शंस थे। ठीक है, उम्मीद है कि वो सब आप रिवाइज करती रहती होंगी। तो अब ये देख लेते हैं कि अगर फाइल एक से ज्यादा हो, यानी डुअल हो या जमा हो, मुसन्ना हो या जमा हो। अगर फाइल मुसन्ना या जमा हो और एक से ज्यादा काम का जिक्र हो, ये हो भी यहां नहीं है, ठीक है, मैं दूसरा पीडीएफ भेजूंगी लगता है। एक से ज्यादा काम का जिक्र हो रहा हो, फेल जो है क्या है, वो एक ही काम उन्होंने नहीं किया है, लोग ज्यादा हैं, काम भी उन्होंने एक नहीं किया। जैसे वो आए, फिर वो बैठे, फिर वो खाए, तो ये 3 काम हो गए ना। इसी तरह ये 2 काम लेके आए। तो अगर फाइल, क्योंकि अगर ये देखिए, अगर ये वाहिद होता तब तो ये वाहिद लग ही रहा होता ना, यहां भी वाहिद लग रहा होता और यहां भी वाहिद लग रहा होता, फिर कोई मसला नहीं था। इसलिए ये पॉइंट लेके आए कि अगर फाइल 2 या 2 से ज्यादा हो तब ये मसला खड़ा होगा कि यहां पे अब क्या है और यहां पे क्या है। तो ऐसे में जो फर्स्ट वाला, चूंकि आपको पता है कि जाहिर है, तो वो रूल तो चलेगा। जुमला फेलिया का ये सबसे अहम कायदा है, याद रखें। क्या अहम कायदा? कि अगर फाइल जाहिर हो जाए तो फर्स्ट बॉक्स एंड फोर्थ बॉक्स में से कोई। ठीक है, तो उसी के बारे में बताया जा रहा है कि अगर एक से ज्यादा फेल हुए हों, एक से ज्यादा काम हुए हों, तो ऐसे में फर्स्ट फेल जो होता है वो तो रूल फॉलो करता है, लेकिन उसके बाद जो दूसरा वाला फाइल है, जब वो आए तो उन्होंने फर्स्ट बॉक्स फॉलो कर लिया, लेकिन अब उन्होंने बैठेंगे तो वो अपने अदद के हिसाब से, अपने फाइल के हिसाब से बैठेंगे, खाएंगे तो अपने फाइल के हिसाब से खाएंगे। कहने का मतलब ये है कि अगर 2 या 2 से ज्यादा फेल हो, यानी अफआल हो, तो फर्स्ट वाला ये रूल फॉलो करता है और बाद वाला फिर इसी हिसाब से आता है। यहाँ पे देखिए, जल सर रिजालू व अकलू, अब ये रिजाल था, ये जमा था, तो इसके लिए फिर जमा का ही सेगा आएगा। लेकिन हाँ, पहला फेल जरूर फॉलो करेगा ये रूल। ठीक है, इसी तरह देखिए, कतबत अल, हंसी आ रही मुझे आज। पेश की जगह कीबोर्ड में का होता है, शिफ्ट की दबाना रह गया हमसे। कतबत, और ये आपको पता है कतबत है और अल बनातू है, तो ये हो गया कतबतिल बनातू। ये आरजी जेर आ गई यहां पर। ये क्या था यहाँ पे? कतबत है, ये फोर्थ बॉक्स है, और ये आ गई आरजी जेर। तो कतबतिल बनातू। अब ये देखिए, पहला तो फोर्थ बॉक्स में गया। बनात आपका क्या है, जाहिर हो गया, अब इसमें मुअन्नस है, आकिल है, तो इसके लिए फोर्थ बॉक्स में गए, कतबत ले आए। लेकिन उन्होंने लिखा और उसके बाद पढ़ा क्या, कुरान उसके बाद पढ़ा। तो नहीं, सॉरी, उसके बाद पढ़ा कुरान, मुझे लगा उसके बाद पढ़ा। तो सुम्मा करअना, फिर उसके बाद उनके इस बनात के हिसाब से फिर सिक्स्थ बॉक्स का फेल आ रहा है। ठीक है, तो याद रखें कि जब 2 या 2 से ज्यादा काम होंगे तो पहला वाला रूल फॉलो करेगा,
بعد والے اس میں ظاہر سے پہلے آئے گا نا، وہ جملہ فعلیہ کی بات کر رہے ہیں ہم. تو جو پہلا فعل ہے جو فاعل سے پہلے آئے گا وہ تو فالو کرے گا، لیکن فاعل کے بعد والے پھر وہ فاعل کے حساب سے، فاعل کے مطابق صیغہ آئے گا. یہ بھی کلیئر ہو گیا سب کو؟ یہ سارے رولز اپنی نوٹ بک میں لکھ لیں، چھوٹے چھوٹے کارڈ بنا لیں. اس کے بعد جملہ فعلیہ کے کچھ اور قواعد دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے، قواعد کیا ہیں کہ اب کس طرح جملہ فعلیہ میں ڈفرنٹ چیزیں آتی ہیں. اس کو جملہ فعلیہ میں اگر ہم کو نفی کا مفہوم لانا ہو، جیسے فرحہ زیدن تھا، اس کا مطلب زید خوش ہوا. ٹھیک ہے، زید خوش ہوا. سب کچھ دیکھتی چلیں، جیسے بھی جب ہم پڑھ رہے ہیں نا فرحہ زیدن، تو پھر یہ رفع کی حالت کو بھی سوچنے سارا اس ایگزامپل کے ساتھ پچھلے سارے لیکچر بھی آپ جلدی جلدی اپنے دماغ میں دیکھا کریں. لیکن جب کیونکہ میں تو یہ ماں بتا رہی ہوں، لیکن آپ سب دیکھ رہی ہیں تو پچھلا بھی دیکھیں کہ ہاں یہ فعل کے بعد ہم کو ایک رفع کی حالت میں اس مل گیا، اور یہ فرسٹ باکس بھی ہے تو ہمیں اس بھی مل گیا. ٹھیک ہے، تو زید خوش ہوا، لیکن ماں لگ جانے سے کیا ہوا؟ اب زید خوش نہیں ہوا. تو فعل سے پہلے ماں لگا کے نفی کا معنی دیا جاتا ہے. اسی طرح فعل سے پہلے قد لگا کے، یہ میں نے استفہام کہاں سے لکھ دیا، میں پورا پی ڈی ایف یہ دوبارہ بھیجوں گی، ٹھیک ہے، صحیح کر کے بھیجوں گی. قد لگا کے تحقیق، قد لگانے سے تاکید جملے کے اندر پیدا ہوتی ہے. قد سمیع اللہ، ٹھیک ہے، سن لیا اللہ نے. تحقیق کر کے ترجمہ کرتے ہیں، اور آپ اس بات کو سمجھیں کہ اس سے جو ہے بہت زیادہ تاکید آ جاتی ہے اس کلمے میں کہ سن لیا اللہ نے. ہمیں یہ آپ کو پتا ہے کہ سورہ مجادلہ کی آیت کا حصہ ہے، اور وہ واقعہ آپ کو پتا ہے. اب تو ابھی حال ہی میں کیا ہوگا آپ نے. کبھی مزید تاکید کے لیے قد پر لام تاکید کا بھی اضافہ کیا جاتا ہے. جب اللہ تعالیٰ، ہم بار بار ہم کہتے ہیں کہ اگر صرف اللہ تعالیٰ سمیع اللہ کہہ دیں، اگر اللہ تعالیٰ خلقنا الانسان فی احسن تقویم کہہ دیتے تو بہت کافی تھا. اللہ کا کہا ہوا یقینی یقینی تھا، اس میں تاکید کی ضرورت نہیں تھی. لیکن ہمارے ایمان کو، ہمارے یقین کو بڑھانے کے لیے، کیونکہ اکثر ہم ناسمجھی کی باتیں کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ اس طرح کے کلمات لے کے آتے ہیں کہ ہمیں یقین ہو جائے. پھر بھی دیکھتے ہیں کہ ان کو اور بھی یقین، تو لام تاکید کا بھی اضافہ کرتے ہیں. لقد، اسی کو میں جب اس طرح کی چیزیں دیکھتی ہوں تو میں کہتی ہوں اس بات پر مجھے 300% یقین کرنا ہے. یہ اپنی بات ہے، یہ ضروری بات نہیں، کہیں پڑھی ہوئی بات نہیں. جب میں دیکھتی ہوں کہ یہ تھا خلقنا الانسان فی احسن تقویم، 100% یقین اسی پہ ہو جانا تھا. قد نے مجھے 200% یقین دینا ہے، اور جب لام تاکید آیا تو اب اس بات پر ہم کو 300% یقین ہو جانا چاہیے، پکا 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 یقین ہو جانا چاہیے. تو یہ لام قد کے ساتھ لام تاکید بھی آتا ہے مزید تاکید دینے کے لیے. پھر جملہ فعلیہ کو سوالیہ بنانے کے لیے حروف استفہام استعمال ہوتے ہیں، جیسے یہ حمزہ لگا کے فتحت، فتحت البابا، تو نے دروازہ کھولا. اب یہ دیکھیں جیسے ہم کو فتحت ملا نا، اس کے بعد ہم آگے فاعل دیکھنے جائیں گے ہی نہیں، ہم کو پھر یہیں ت سے ہی فاعل لینا ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ یہ فرسٹ اور فورتھ باکس کا نہیں ہے، تو آگے پھر ہم کو لینا نہیں ہے، دیکھنا بھی نہیں ہے کہ کیا ہے، آگے ہم فاعل تلاش کریں. تو تم نے کھولا، کیا کھولا؟ دروازہ کھولا. یہ مفعول بھی ہے، ٹھیک ہے، اسی کے اوپر ڈائریکٹ کام ہو رہا ہے. تو اس طرح سے بھی دیکھتی چلیں کہ کون کون سے مفعول ہیں، کیا ہے. اگر ویسے تو میں بہت چھوٹا چھوٹا حصہ ہوتا ہے یہاں پر، اور جو لے کے بھی آتے ہیں وہ بھی فریز ہی لے کے آتے ہیں کہ پوری آیت ہو تو پھر وہ چیز اتنی نظر نہیں آتی. لیکن اگر کچھ ہو ایکسٹرا تو وہ دیکھتی چلیں گے آپ. تو یہاں پہ فاعل ہم کو یہیں پہ ملا، مفعول یہ ہے، اور اس سے پہلے جب حمزہ لگا تو حمزہ، حل، یہ ساری چیزیں، یا دوسری آئینہ، یہ سارے جو اسم ہیں یہ بھی شروع میں اس کے لگ کے سوالیہ اس کو بناتے ہیں اور کوئی اثر نہیں ڈالتے. ٹھیک ہے.
आप देखेंगे कि जब अभी मुदारे में हम मुदारे की बात करनी शुरू करेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास से, तो आप देखेंगे कि उस पे चीज़ें असरअंदाज हो रही हैं। माजी, जैसा कि आपको पहले भी बता चुके हैं, माजी जो है मबनी होता है, न सिर्फ एराब के लिहाज से, अरबिक के लिहाज से मबनी होता है, बल्कि जिंदगी के लिहाज से भी मबनी होता है। जब कुछ हो चुकता है तो फिर उसमें कुछ किया नहीं जा सकता है ना, तो इसीलिए कोई भी चीज माजी के उस पर उतना असर नहीं डालती, खासकर फेल के ऊपर तो बिल्कुल भी असर नहीं होगा। ठीक है, इधर तो हो सकता है कि कभी कुछ हो जाए, जो आगे इस्म वगैरह हो, लेकिन फेल, माजी का फेल, कोई भी चीज उससे पहले आती है, वो इंटैक्ट रहता है, वो मबनी रहता है, वो वैसे ही रहता है, उस पे पर कुछ भी असर नहीं करता। तो इसलिए मुझे ये सब बताना नहीं पड़ रहा है यहाँ पर कि ये आया तो इसने कुछ, जैसा कि आपने देखा तो जुमला इस्मिया में कर रहे थे हम लोग ना, इस्म के ऊपर भी असर पड़ता है। देखिए, हम इस्म के ऊपर असर पड़ता है ना चीजों का, हम सब इस्म है, दुनिया की सारी चीजें हैं, चीजों का असर उन पर होता है। तो आपने देखा कि जुमला इस्मिया में मुब्तदा पे असर हो रहा था, इन्ना आया, उसने कुछ कर दिया, कभी खबर कुछ हो गई, कभी, है ना। लेकिन जुमला फेलिया में माजी के सेगे पे कोई असर नहीं पड़ता। और ये रूल ग्रामर में भी लेके चलिए और जिंदगी में भी लेके चलिए। जो पिछला गुजर गया, उससे सबक लेंगे, लेकिन उस पर न पछताएंगे और न टाइम वेस्ट करेंगे, उससे सबक लेके आगे चलेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो बस यहाँ पे इसीलिए बता नहीं रहे कि अ लगा, अब यहाँ पे देखे, फतहतल बाबा, तुमने दरवाजा खोला, अफतहतल बाबा, तुमने दरवाजा क्यों खोला, क्या तुमने दरवाजा खोला, सारी क्यों नहीं, क्या, मैं नीचे देख रही हूँ और यहां से क्यों कर रही हूँ, क्या तुमने दरवाजा खोला। और फिर इसी तरह लिमा वरबता जईदन, वरबता जईदन, तुमने जैद को मारा, तुमने जैद को क्यों मारा। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको देखने से पहले फेल के साथ सिला का इस्तेमाल, ये जब आप तर्जुमा करती हैं तो देखती होंगी इस तरह से कि मीनिंग चेंज हो गया, और बाजी आपको बताती होंगी कि जब ज़हबा सिर्फ रहे तो आप गया का तर्जुमा करें, और जब उसके साथ आप बी देख लें, जैसे कि ये मशहूर आयत का फ्रेज वहबल्लाहु बिनूरिहिम, तब ऐसे में ये नहीं करें कि अल्लाह गया उनका नूर, है ना, अल्लाह गया नहीं करेंगे, अल्लाह ले गया। ठीक है, तो ये ज़हबा के साथ जब भी आ जाता है तो वो ले का मीनिंग दे देता है। ज़हबा क्या था, आप ये कह लें कि ज़हबा फेल लाजिम है ना, तो ये बी उसको मुतअद्दी बना देता है, बी का सिला उसको मुतअद्दी बना देता है। तो देख लेते हैं, पहले इंग्लिश में देखते हैं कि क्या इंग्लिश में भी ऐसा होता है। जी हाँ, होता है। इंग्लिश में जैसे अगर हम लुक कहते हैं, लुक, लुक का मीनिंग क्या होता है, देखना, है ना। लेकिन अगर हम कहें टू लुक फॉर, अब हमने इसमें आप देख रहे प्रिपोजिशंस लगाए, हमने लुक फॉर किया मैंने, तो इसका मतलब होता है तलाश करना। अब देखने की बजाय मीनिंग थोड़े से फर्क हुए और वो हो गया तलाश करना। इसी तरह अगर मैं कहूं लुक आफ्टर, तो मीनिंग क्या हो जाएगा, किसी की देखभाल करना, है ना। टू लुक आफ्टर क्या होता है, देखभाल करना। तो आप देख रही हैं कि लुक के साथ प्रिपोजिशन चेंज हो रहे हैं और मीनिंग चेंज हो रहा है। इसी तरह लुक इनटू, किसी बात पर गौर करना। ठीक है, तो ठीक इसी तरह से फेल के साथ भी डिफरेंट प्रीपोजिशंस, ये भी क्या है, वहां पे मैंने प्रीपोजिशन कहा, और यहाँ पे ये देख रही हैं आपके हरफ जर लग के आ रहे हैं, हुरूफ लग कर आ रहे हैं, डिफरेंट हुरूफ लग के आएंगे, और इनको क्या कहते हैं, सिला कहते हैं इन हुरूफ को। तो आप देखें यहाँ पे कि दहबा वो गया, और जब दहबा के साथ भी लगा तो उसका मतलब हो गया वो ले गया, अब वो किसी चीज को ले गया, उसने काम किसी और पे किया। दहबल्लाहु बिनूरिहिम, अब यहाँ पे दहबा, जरूरी नहीं है कि ये बी जो है इसी के बाद हो, बी आपने देखा कि फा यहाँ लग के आ रहा है ना, इसके साथ मफूल के साथ लग के आ रहा है बहरा, तो यहाँ पे तो मफूल नहीं कहेंगे इसको, क्या कहेंगे इसको, जार मजरूर कहेंगे, मुताल्लिक़ फ़ेल कहेंगे। तो आप ग्रामर की कुछ एडवांस किताबों में जाएँ ना, मैं आज आपको बता दूँ, लेकिन सुन के भूल जाइएगा, ठीक है? जो ग्रामर की कुछ एडवांस किताबें मैंने पढ़ी तो वहाँ उन्होंने ये कहा कि जार मजरूर भी दरअसल मफ़ऊल ही होते हैं, ठीक है?
وہاں پہ وہ اس کو بھی مفعول ہی لیتے ہیں، لیکن فی الحال سنیے اور بھول جائیے. یہاں پہ جار مجرور ہے اور اس کو متعلق فعل ہی کہیں گے ہم آخر تک. تو آپ دیکھ رہی ہیں کہ جب صلہ اٹیچ ہوا کسی فعل کے ساتھ تو اس کی میننگ میں چینج آیا. اسی طرح یہ دونوں جو ہیں لازم، یہاں پہ بی جو ہے وہ لازم کو متعدی میں چینج کر رہا ہے. اب ایک چیز یہ بھی سمجھ لیں کہ یہ کوئی فکس رول نہیں ہے کہ بی کسی بھی کے ساتھ بھی اٹیچ ہو کے اس کو متعدی بنا دے گا. یہ چیز بالکل مت سمجھیے گا. یہ بی اور ذہبا کا ساتھ ہے، یہ خاص عمل ذہبہ کے ساتھ ہو رہا ہے اور نزلہ کے ساتھ بھی ہو رہا ہے. لیکن یہ نہیں ہے کہ آپ کو کوئی بھی فعل ملے لازم اور آپ نے لگا کہ اس میں بی اٹیچ ہوگا تو کیا یہ ظاہر ہم کو لکھنا تو نہیں ہے نا، اس لیے ہم بار بار کہتے ہیں ہمیں تو کرنا نہیں ہے. لیکن سمجھنے کے لیے بھی ایسا نہیں ہے کہ کہیں بھی دکھے بی تو اس کا میننگ متعدی میں جائے گا، کچھ اور میننگ بھی ہو سکتا ہے. جیسے کہ آپ انگلش میں بھی دیکھیں کہ اگر ڈفرنٹ جو اگر لگ رہے تھے، مجھے اس وقت یاد نہیں آ رہا ہے کہ ہاں یہ ہے جیسے کہ بریک تھا توڑنا، تو بریک آؤٹ کا مطلب ہو گیا پھیل جانا، ہے نا. اب بریک میں آؤٹ لگا تو بریک آؤٹ پھیل جانا. اسی طرح ٹو بیئر برداشت کرنا، ٹو بیئر آؤٹ تو تصدیق کرنا. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ آؤٹ ہی لگ رہا ہے لیکن میننگ میں کوئی ایسا نہیں کہ آؤٹ کا کوئی میننگ آ رہا ہے. یہ دونوں چیزیں مل کے میننگ کچھ چینج لے کے آتے ہیں. تو اس بات کو بھی بہت کلیئر رکھیے گا، یہ ہمیشہ کی بات نہیں ہو رہی ہے، اسی فعل کے ساتھ اس صلے کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. ذہبا کے ساتھ جب بھی بی آئے گا تو آپ وہاں دیکھیں گی کہ ترجمہ ہو رہا ہوگا لے کا، لے گیا کا، جانے کا نہیں ہوگا، لے جانے کا ہو رہا ہوگا. اسی طرح نزلہ وہ اترا اور نزلہ بھی اس نے اتارا. یہاں بھی دیکھیں لازم سے متعدی میں چینج ہو گیا. نزلہ به الروح الامین علی قلبک، یہ ہے اس کا اگزامپل. تو اس طرح سے ڈفرنٹ صلہ دیکھ لیجئے آپ. فعل سجدہ کے ساتھ لام کا صلہ ضرور استعمال ہوتا ہے. جب بھی سجدہ آپ دیکھیں، اور جب یہ چیزیں پتہ چل جاتی ہیں تو آپ قرآن میں دیکھیں میننگ پہ کوئی اثر نہیں آ رہا ہے، لیکن یہ لام کے ساتھ ہی یہ استعمال ہوا قرآن میں. جیسے سجدہ للہ، اس نے اللہ کو سجدہ کیا. اب سجد الملائکۃ لی آدم، یہاں دیکھیں آپ کو سجدہ کے ساتھ لی کا صیغہ. اب یہاں لی کا ترجمہ آپ نہیں کرتی کہ تمام فرشتوں نے آدم کے لیے سجدہ کیا، آپ اس کو مفعول کی طرح کرتی ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ صلہ ہے جو کہ سجدہ کے ساتھ کہہ رہے ہیں ضرور آتا ہے. ٹھیک ہے. تو اب آج سے غور کیجئے گا کہ سجدہ کے ساتھ آ رہا ہے، لیکن یاد رکھیں پھر وہی میں بار بار کہوں گی ایکسیپشن کے لیے بھی ریڈی رہیں، لیکن بہرحال انہوں نے بک میں لکھا ہے تو ہوگا ضرور. فعل کے ساتھ کچھ اور صلہ کا استعمال دیکھ لیتے ہیں. اب شکر، آپ دیکھ رہی ہیں کہ اسی فعل کی بات ہو رہی ہے، سجدہ کی ہی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. یہ پی ڈی ایف تو میں بھیجوں گی نہیں، تو اس لیے کلر ولر کا کوئی مسئلہ نہیں، میں ٹھیک کر کے بھیجوں گی انشاءاللہ. فعل شکرا بغیر صلہ کے بھی استعمال ہوتا ہے اور لام کے صلے کے ساتھ بھی استعمال ہوتا ہے اور کبھی کبھی بی کے صلے کے ساتھ بھی استعمال ہوتا ہے اور میننگ پہ کوئی چینج نہیں آتا. ٹھیک ہے. میننگ پہ کوئی ایسی بات نہیں آتی. ہو سکتا ہے کہ بی کے ساتھ کبھی تاکید آ جائے کیونکہ بی کے اندر تاکید کا بھی مفہوم ہوتا ہے، لیکن آپ دیکھیں گے کہ سب کا ترجمہ یہی ہے، اس نے اللہ کا شکر ادا کیا. ٹھیک ہے. شکر اللہ، شکر للہ، للہ شکر باللہ. ٹھیک ہے. تو یہ شکرہ جو ہے بلا صلے کے، لام کے صلے کے ساتھ اور بی کے صلے کے ساتھ بھی دکھتا ہے. بس یہ سمجھیں کہ ایسی کوئی چیز نہیں ہے. انٹرسٹنگ فیکٹس جیسے میں ہمیشہ کہتی ہوں آپ اس طرح لیں، اور قرآن پہ غور کرنے کے لیے، تدبر کرنے کے لیے تھوڑا ٹائم مل جاتا ہے. فعل کے ساتھ کچھ اور صلے، کچھ اور افعال کو دیکھتے ہیں. امرا، یہ امپورٹنٹ ہے، یہ دیکھ لیں کہ امرا کے ہمیشہ دو مفعول ہوں گے. کوئی اور مجھے بتائے گا کہ ایک فعل کوئی اور دے جس کے دو مفعول ہمیشہ ہوتے ہیں؟ چلیں کوئز کرتے ہیں. یہاں میں نے بتایا امرا کے دو مفعول ہوتے ہیں. ایک فعل اور بتائیں جس کے دو مفعول ہوتے ہیں.
और दोनों दो सिले के साथ आते हैं। आती। माइक अनम्यूट करके बता दें कि कौन कौन से उसके साथ आते हैं। आती तो, आया तो ये तो एक के साथ हो जाएगा। आई डोंट थिंक सो इसमें दो मफूल की जरूरत है, लेकिन अगर है ऐसा कोई एग्जाम्पल तो बता दें। आता। ठीक है, आता है। और दूसरा ये आता तो ये फेल हो गया। हमें दो मफूल दें इसके। मैं बता दूं, बहुत कॉमन है, इसलिए मैंने कहा कि वो बहुत पढ़ती हैं। जब इस तरह का सवाल कर लो ना तो फिर वो जवाब आए ना आए कोई बात नहीं, फिर वो हमेशा के लिए याद हो जाता है, क्योंकि जो आपने 30 सेकेंड अपनी ब्रेन स्टॉर्मिंग की है ना, तो उसका फर्क ये पड़ता, उसका फायदा ये होता है कि फिर वो चीज़ याद होती है। अब गौर से सुन लें, बल्कि हल्के से भी सुनेंगी तो हमेशा याद रहेगा। अऊज़ु। अऊज़ु मैं पनाह लेती हूँ, ये भी हमेशा दो मफूल के साथ आता है। किसकी पनाह लेते हैं और किस से पनाह लेते हैं। एक आता है बी के साथ और एक आता है मिन के साथ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। याद रहेगा आप हमेशा। कॉमन था, और हमेशा जाहिर है जब भी कुरान पढ़ेंगे तो ये पढ़ेंगे, दिन में कई कई बार इससे वास्ता पड़ता है, तो ये याद रहेगा। औज़ु भी याद रहेगा। औज़ु मैं यहाँ लिख के नहीं लाई, अमरा लिख के लाई। मैंने कहा अमरा तो मैं बता दूंगी और औज़ु ऐसे सुना दूंगी। फेले अमरा, उसने हुक्म दिया के दो मफूल होते हैं। एक वो जिसे हुक्म दिया जाए, उसने हुक्म दिया। अब जब ऐसे कहेंगे मुतअद्दी के होंगे, मुतअद्दी के दो मफूल होंगे ही ना। तो किस, क्या, किसे हुक्म दिया गया। अब ये भी आदमी जानना चाहता है कि क्या हुक्म दिया गया, है ना। तो जिसे हुक्म दिया जाए तो वो मफूल होगा, और जो हुक्म दिया जाए वो भी होगा। अभी जो मैंने आपको औज़ू का बताया था वो तो दोनों सिला के साथ आ रहे थे। इसमें पहला मफूल बगैर सिले के साथ और दूसरा मफूल बी के सिले के साथ आता है। ठीक है। मेर अमरनी, अब इसमें ये या एक मफूल है अमरनी। हमेशा याद रखें, फिर मैं रिवाइज करती रहूंगी इस बात को, कि फेल के साथ जो मुत्तसिल जमीर आती है वो मंसूब होती है, क्योंकि वो मफूल होती है। ठीक है, लिखो यहां पे। फेल के साथ जो मैं अटैच कर दे रही हूं, अटैच जमीर हमेशा मंसूब होती है। क्यों? क्योंकि वो मफूल होती है। इसीलिए आपने जो चार्ट पढ़ा था वो नसब और उसका। अब इस्म के साथ जो अटैच जमीर होती है, मुत्तसिल जमीर होती है, वो हमेशा मजरूर होती है। ठीक है। इस्म के साथ जब अटैच होती है तो शेप सब वो ही रहेगा, आई मीन यही रहेगी, और इसी तरह हा और ये सारी चीजें रहेंगी। लेकिन जब इस्म के साथ आएगी तो वो मजरूर है, जब फेल के साथ आएगी तो वो मंसूब है। ठीक है। तो यहाँ पे अमरा, अमरनी। ठीक है। हुक्म, अमरनी मेरे, हुक्म दिया मुझे, रब्बी मेरे रब ने, बिसलाती नमाज का। अब यहाँ पे ये बिना सिले के साथ ब्लैक पेन यूज कर रही हूं, और ये किस चीज का हुक्म दिया, वो आ रहा है बी के सिला के साथ। किसको हुक्म दिया? मुझे हुक्म दिया। और क्या हुक्म दिया? एक ये है,
اور ایک یہ نماز کا حکم دیا۔ تو امرا کا آپ جب بھی دیکھیے گا پہلا مفعول بغیر صلے کے ساتھ اور دوسرا مفعول بی کے صلے کے ساتھ آئے گا۔ جس چیز کا حکم دیا جائے گا وہ بی کے ساتھ آ رہا ہوگا، اور آپ دیکھیں گی کہ اس کا کوئی ترجمہ نہیں کریں گی، ساتھ نماز کے آپ نہیں کریں گی، یہ صلہ ہے بس۔ اسی طرح یہ آتا ہے۔ ضربا کے ڈفرنٹ معنی ہیں، اور وہ جب ڈفرنٹ کبھی بغیر صلہ کے آیا، آپ دیکھیں ضربا مثلا جب بغیر صلے کے آتا ہے تو اس کا میننگ مثال ہی لے لیتے ہیں، مثال بیان کرنا، یعنی اس نے بیان کی ایک مثال۔ ضربا فی الارضی جب فی کے صیغے کے صلے کے ساتھ آیا، جب فی کے صلے کے ساتھ آیا ضربا، تو اس کا میننگ ہو جاتا ہے تجارت یا جنگ کے لیے سفر کرنا۔ انہوں نے سفر کیا زمین میں، ضربا فی الارضی، ٹھیک ہے، زمین پہ بہت انہوں نے پیر مارے اپنے، تجارت یا جنگ کے لیے بہت سفر کیا، تو یہ سفر کا میننگ آ جاتا ہے ضربا کے ساتھ اگر فی کا صلہ لگا ہو۔ ضربا عن، یہاں ضربا عن جو ہے وہ اعراض کے لیے، ٹھیک ہے، تو جب ضربا کے ساتھ آپ ان کا صلہ دیکھیں گی تو آپ میننگ دیکھیں گی کہ وہاں کسی چیز سے اعراض کرنے کی میننگ آ رہی ہوگی۔ اسی طرح ضربا علی کسی چیز کو مسلط کر دینا، تھوپ دینا، تو یہ ساری میننگ اگر ہم دیکھ لیں سمجھ لیں تو آسانی ہو جاتی ہے۔ ملتے ہیں اگلے ہفتے نہیں، اس کے بعد والے ہفتے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔